बुखारी साहब, ये जो अभी निगरान वज़ीर आज़म ने स्टेटमेंट दी है कि बड़ा वाज़ेह कर दिया है, पहले कल वो कुछ उन्होंने एक स्टेटमेंट दे दी थी कि अगर इमरान खान नहीं भी हुए या पीटीआई के कुछ जो जेल में लोग हैं वो अगर इलेक्शन नहीं भी लड़ेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आज उन्होंने कहा है कि जो इससे एक तासुर बन रहा था कि वो शायद किसी एक पार्टी को टारगेट किया जा रहा है, तो उन्होंने आज कहा है कि इलेक्शन जो हैं वो साफ़ और शफाफ होंगे और किसी ख़ास ग्रुप की हिमायत या मुखालफत नहीं की जाएगी। आपका क्या स्टैंस है इस पे कि क्या किस तरह से करके ये इसमें वजाहत की ज़रूरत पड़ी? देखिए, पहली बात तो ये है कि मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि जो कुछ प्राइम मिनिस्टर कहना चाहते थे उसको आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट जो है वो समझने की कोशिश की गई है और उसके ऊपर रिएक्शन जो है उसी लिहाज से, मैं बेईमानी तो नहीं कहूँगा लेकिन ये कि अजीबोगरीब रिएक्शन है। पहले मेरे ख्याल से थोड़ी सी बैकग्राउंड देखें कि प्राइम मिनिस्टर ने ये क्यों कहा। इससे पहले हमें मुख्तलिफ हलकों की तरफ से, पीटीआई के हलकों की तरफ से ये तासुर मिल रहा था कि अगर लेवल प्लेइंग फील्ड ना हुई या हमें शुकूक व शुबहात हुए इलेक्शन के हवाले से तो हम इलेक्शन का बाइकआउट भी कर सकते हैं। आपको याद होगा जी बिल्कुल। फिर जनाब उन्होंने यहाँ तक भी कहा था कि सियासी जमातों को अगर इक्वली ट्रीट ना किया गया तो तब भी हम इलेक्शन से बाहर हो जाएंगे और अगर इलेक्शन से बाहर नहीं होंगे तो हम एहतजाज करेंगे। अब आ जाइए प्राइम मिनिस्टर के बयान पर। प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि अगर पीटीआई बैलेट पेपर पर नहीं होगी तो इंतखाब फिर भी होंगे। इसे आप इस तरह से देखिए कि वो ये कह रहे हैं कि अगर आप बाइकआउट करते हैं, अगर आप एहतजाज का फैसला करते हैं इलेक्शन के दिन या कोई और इवेंचुअलिटी हो जाती है, यानी इम्प्लाइडली ये कि मिसाल के तौर पर पार्टी बैन हो जाती है, तो उनका कहना ये है कि इलेक्टोरल प्रोसेस नहीं रुकेगा। तो पार्टी बैन होने के कोई चांसेस हैं? बस इसकी बाज़गश्त तो आपने भी सुनी है, मैंने भी सुनी है, लेकिन ये तमाम तर पार्टियों ने इसकी मुखालफत की और कहा है कि पार्टी बैन नहीं होनी चाहिए। और मेरे ख्याल से हुकूमती हलकों में भी, चाहे अब के हैं या पीडीएम के थे, उस वक्त भी ये कैटेगोरिक स्टेट किया गया था कि पार्टी बैन करने के हक में कोई भी नहीं है। क्योंकि एक दफ़ा हमने करके देख लिया तमाशा, जो नेशनल अवामी पार्टी बैन हुई थी और बाद में अवामी नेशनल पार्टी बन गई थी, तो वो मेरे ख्याल से नाम बदल के दोबारा आ जाएंगे। एक तो मेरे ख्याल से इसको मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि इसको आउट ऑफ कंटेक्स्ट स्टेटमेंट को देखा गया है और उसके ऊपर रिएक्शन जो है वो बेपनाह है। बहरहाल प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद भी बहुत वाज़े अल्फाज में कह दिया है कि हम पार्टी नहीं हैं, ना हम कोई पार्टीजन एटीट्यूड अपनाएंगे। उनकी जो टीम है उनमें से जो वज़ीर इत्तलात हैं सोलंकी साहब, उन्होंने भी इसकी वजाहत करने की कोशिश की है कि पीटीआई समेत तमाम जमातों को ये हक हासिल है कि वो इलेक्टोरल प्रोसेस का हिस्सा बने। लेकिन पीटीआई जो है वो, आपको पता है, उनके देखने और रिएक्ट करने का अपना एक अंदाज होता है। शाह महमूद कुरैशी साहब बोले हैं आपके सामने, उन्होंने कहा कि पीटीआई की शिरकत के बगैर इलेक्शन बेमानी होगी। भाई, शिरकत का फैसला तो आपने करना है। आपको ना तो शिरकत पे मजबूर किया जा सकता है, ना ही आपकी मिन्नतें की जाएंगी कि अल्लाह के वास्ते आप इलेक्शन जरूर लड़ें, लेकिन आपने इलेक्शन लड़ना है कि नहीं, ये तो आपका अपना फैसला है ना। अगर आप फैसला करेंगे कि इलेक्शन लड़ना है तो मुझे बताइए कौन रोकेगा? हाउ कैन यू स्टॉप ए पार्टी कंटेस्टिंग इलेक्शंस? हाँ, अगर आप खुद उस दिन एहतजाज करना चाहते हैं या आप खुद इलेक्टोरल प्रोसेस से बाहर रहना चाहते हैं, जैसी गलती माजी में भी चंद पार्टियों ने की थी, मैं नाम लेना नहीं चाहता, आप समझ रही हैं मेरा इशारा किस तरफ है, तो वो अलग बात है। असल में शाह महमूद कुरैशी साहब जो है, उन्हें चूँकि अब कुछ ना कुछ कहना होता है, काफ़ी देर से वो खामोश हैं, लिहाजा जब उन्हें मीडिया से बात करने का मौका मिलता है तो वो कुछ ना कुछ जो है अपनी प्रेजेंस शो करते हैं, वो अपनी प्रेजेंस जो है वो शो करते हैं। दूसरी बात ये, एक और अहम बात जो उनसे पूछी गई और उसके जवाब में उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता कि बर्फ़ पिघली है या नहीं पिघली है। अब ये बर्फ़ के पिघलने की इस्तिलाह जो है ये होती है कि कोई डील हो रही है, कोई अंडरस्टैंडिंग हो रही है, कोई रिलीफ मिल रहा है कि नहीं। ऑब्वियसली उसका कोई इंडिकेशन अभी तक नहीं है। ना ही ये मौजूदा हुकूमत और ना ही एस्टेब्लिशमेंट कोई डील करना चाहते हैं पीटीआई से। साहब, ये जो पीटीआई के हलके हैं खास तौर पर, ये तासुर बहुत ज़्यादा दे रहे हैं अवाम में, ये तासुर बहुत ज़्यादा जा रहा है कि कोई बैकडोर चैनल शुरू हो चुका है, बैकडोर राबते हो रहे हैं। इसका मतलब कोई बैकडोर राबते नहीं हो रहे। कैटेगोरिकली स्टेट कर दिया है मेरे ख्याल से एस्टेब्लिशमेंट के स्पोक्स पर्सन ने भी और हुकूमती स्पोक्स पर्सन ने भी कि किसी ऐसी डील का कोई इम्कान नहीं है दूर दूर तक। अच्छा, यानी मेरा नहीं ख्याल कि इसके अंदर किसी किस्म का कोई इबहाम है। तो कंटेस्ट करेगी पीपल्स अपने पीटीआई, मुझे उम्मीद है पक्की, यानी पार्टी बैन नहीं हाँ, होगी। पार्टी बैन नहीं होगी, तो इसके बारे में तो कोई इबहाम होना ही नहीं चाहिए। ठीक हो गया। वो अलग बात है कि ये असेसमेंट करनी पड़ेगी पीटीआई को, इलेक्शन लड़ने के लिए उनके पास अब लोग कौन है।
آج ہی انہوں نے ایک نئی تنظیم کا اعلان کیا ہے، اس میں سے سوائے ایک علی احمد صاحب جو ہیں ان کے علاوہ کوئی چہرہ مانوس یا کوئی نون بندہ نہیں ہے. لیکن وہ یہ بھی تو تاثر ہے نا، عمران خان جس کو بھی کھڑا کریں گے تو وہ جو ہے وہ ہاں میرے خیال سے وہ تاثر جب تک تھا اس وقت تک تو تھا، لیکن یہ تاثر خاص طور سے جو پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ہینڈلرز ہیں، یہ میں نے اس سے پہلے بھی سنا تھا ایک وقت میں کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ بھٹو صاحب اگر کسی چلتے ہوئے جانور کے گلے میں پٹا ڈال دیں تو وہ بھی جیت جائے گا. نہ یہ اس وقت ہوا تھا اور نہ یہ آج ہوگا، کیونکہ اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ ایسٹ پاکستان میں 51% میجورٹی کس کی تھی. اینی وے ہیونگ سیڈ دیٹ، ہم تو ایک قوم ہے ایسی جس نے ماضی سے کبھی کچھ سیکھنا ہی نہیں ہے. تو یہ تاثر پارٹی کے اندر تو ہو سکتا ہے، لیکن حقائق اور زمینی ریالٹیز جو ہیں وہ اس کی تصدیق نہیں کرتے. کیونکہ جو سب سے زیادہ الیکٹیبل سٹف تھا ان کا وہ 2 دھڑوں میں تقسیم ہو کے پارٹی چھوڑ چکا ہے. وہ آپ کے سامنے ہے. پرویز خٹک صاحب کہتے ہیں کہ 55 سے زیادہ الیکٹیبل لوگ میرے ساتھ ہیں. علیم خان اور جہانگیر ترین صاحب کے تو نمایاں طور پہ نظر آتے ہیں کہ کون ہے بیٹھے ہوئے وہاں. تو کافی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے. اس کے بارے میں پی ٹی آئی کے سے یہ توقع رکھنا کہ وہ آنے والا الیکشن سویپ کر جائیں گے. ووٹ بینک موجود ہے، کسی نے انکار نہیں کیا، نہ کوئی کر سکتا ہے انکار، لیکن وہ ووٹر دیکھیں گے کس کی طرف. اگر خان صاحب باہر نہیں ہیں، آزادانہ اپنی پارٹی کی الیکشن کمپین کو لیڈ نہیں کر سکتے، اور ابھی تو نااہل بھی ہیں، ابھی تو نااہل بھی ہیں، تو پھر کون دیکھے گا. اینی وے یہ وہ سارے سوالیہ نشان ہیں جس کا جواب ابھی تک جو ہے وہ سامنے نہیں آیا. اور بخاری صاحب یہ جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، ان کے بارے میں بھی یہ ہے کہ اگر تو یہ سائفر کیس کا معاملہ، اس کا کیس کا فیصلہ آ جاتا ہے تو ان کی نااہلی بھی ہو سکتی ہے. تو اگر خان صاحب کی بھی نااہلی ہو جاتی ہے، اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب کی بھی نااہلی ہو جاتی ہے، تو پھر اس کے بعد پارٹی کو لیڈ کون کرے گا؟ وہ جو ایک اور لیڈ کرنے والے ہیں، ویسے تو ان کی پذیرائی کبھی نہیں تھی پارٹی کے اندر، وہ ہے پرویز الہی صاحب. تو وہ خود مقدمات کا سامنا کر رہے ہیں، اس کو باہر ہی نہیں آنے دیتے. 13 دفعہ وہ گرفتار ہو چکے ہیں. تو اس اعتبار سے اگر آپ ریئلسٹیکلی دیکھیں تو پارٹی کافی اجڑی ہوئی ہے. مطلب چلیں اجڑی ہوئی بہت سخت اصطلاح ہے، پارٹی جو ہے بکھری ہوئی ہے، وہ میرے خیال سے زیادہ بہتر اصطلاح ہے. اب آ جائیے جناب خان صاحب کی طرف. خان صاحب کے بارے میں وہ ایک بڑا مشہور محاورہ ہے، اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی. کل تک ہمیں یہ بتایا جا رہا تھا کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، ان کو ایک 3rd کلاس جیل میں رکھا ہوا ہے، ان کے ساتھ C کلاس لوگوں کا سلوک ہو رہا ہے. پھر ان کے مطالبات ان کی عدالتوں سے رجوع کرنے کے بعد وہاں فیسیلیٹیشن جو ہے مہیا کر دی گئی. پھر ان کی مرضی کے کھانے دیسی گھی میں پک کے دیسی مرغ جو ہے وہ ان کو ملنے شروع ہو گئے. اب انہوں نے پٹیشن کی ہوئی ہے ایک کورٹ میں کہ جناب ان کو شفٹ کریں ڈیالہ جیل میں، یہ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے ان کے ساتھ. ابھی وہ پٹیشن پینڈنگ ہے. تو اب خان صاحب کہتے ہیں میں نے اٹک سے نہیں جانا. یعنی یہ کل انہوں نے یہاں تک کہا، جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے ان کی سائفر کیس میں، کہ میں اپنے وکلا کو ہدایت دینے والا ہوں کہ آپ وہ پٹیشن واپس لے لیں. یہ آپ نے بھی سنا، میں نے بھی سنا، رپورٹڈ معاملہ ہے. تو آج پھر انہوں نے یہ کہتے ہیں نا کہ کورٹ جو آرڈر کر دیتی ہے پھر انتظامیہ رuthlessly اس کے اوپر عمل کرتی ہے. 13 گاڑیوں کا ایک قافلہ پہنچا وہاں، ان کا خان صاحب آئے نا آپ کی مرضی کے مطابق آپ کو اڈیالہ جو ہے بڑی کنٹروورشل پریزن ہے. آپ کو یاد ہے یہاں پر 4 وزرائے اعظم کو رکھا جا چکا ہے، نام آپ کے سامنے ہے. چاروں کے بارے میں جو باہر اطلاعات آئی تھی وہ یہ کہ سلوک بہت برا ہوا. کسی نے کہا مجھے چکی میں رکھا ہے، کسی نے کہا مجھے آئسولیشن میں رکھا ہے، کسی نے کہا سیل چھوٹا تھا. یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہیں. اب جو کہا جائے گا، میں آپ کو آنے والا بیانیہ بتا رہا ہوں پی ٹی آئی کا، کہ وہ انتقام لینے کی خاطر ان کے ساتھ بدسلوکی کی جا رہی ہے، ان کو ڈیتھ سیل میں رکھا جا رہا ہے. ان کو یہ ہونا ہے. یہ اگر شام تک شروع نہ ہو گیا پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ہینڈلرز کی طرف سے تو رات گئے ضرور ہو جائے گا. تو بخاری صاحب ایک لیگلی تو مجھے نہیں پتا کہ اس کا کیا سینس ہے، لیکن اڈیالہ جیل منتقل کرنے پہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ لا یہ ہے کہ جو ایک ہی کیس ہے اس میں نامزد، چونکہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ اڈیالہ جیل میں ہیں آلریڈی، تو جو ایک ہی کیس میں نامزد ہوتے ہیں ان کو ایک ہی جیل میں ایک ہی جگہ پہ رکھا جاتا ہے تاکہ عدالت ایک ہی جگہ پر ٹرائل کر سکے. یہ بات آپ کی درست ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ یہ روایتاً ہو یا ہو سکتا ہے قانونی طور پر. لیگلی اس کا مجھے اگر یہ قانونی طور پر ہے تو ہم یقینی طور پہ کسی نہ کسی لیگل ماہر سے بات کر سکتے تھے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.